अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वजअलू लिल्लाहि मिम्मा ज़रअ मिनल हर्सि वल अनआमि नसीबन फ़क़ालू हाज़ा लिल्लाहि बिज़अमिहिम व हाज़ा लिशुरकाइना फमा कान लिशुरकाइहिम फला यसिलु इलल्लाह वमा कान लिल्लाहि फहुव यसिलु इला शुरकाइहिम साअ मा यहकुमून। इससे पहले कि हम इस आयत को लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जमे के साथ देखें, इससे पहले एक हदीस है सही बुखारी में, जो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा का कौल है। उसको भी हदीस इस सेंस में कह देते हैं कि हदीस सहाबा के अकवाल पर भी इसका इतलाक होता है। तो बहरहाल सही बुखारी में चैप्टर है बाबू जहलिल अरबी, अरब की जहालत का बाब। यानी अरबों के यहाँ बड़ी जहालत की बातें थी, तो इसमें उन्होंने वो अहादीस जिक्र की हैं इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने, जिसमें अरबों की जहालत मुराद है या बयान है। तो इब्ने अब्बास, इनका स्टेटस तफसीर में ये है कि ये मुफस्सिर कुरान है। यानी सहाबा में से मुख्तलिफ सहाबा की एक्सपर्टीज़ थी, किसी की क्या एक्सपर्टीज़ थी, किसी की क्या थी। तो इब्ने अब्बास यानी अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, जो आपके चचा के बेटे थे, उनकी एक्सपर्टीज़ थी कुरान मजीद का फ़हम और इसकी तफसीर और इसकी तशरीह। तो उनका ये कौल है। सईद बिन जुबैर कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कहा, इज़ा सर्रका अन तअलम जहल अल अरबी, अगर आपको ये अच्छा लगे कि आप अरब की जहालत को जान लो, अरब की जहालत को स्टडी करना चाहते हो, फ़क्रा मा फ़ौक़ सलासीन व मियतिन फ़ी सूरतिल अनआम। तो फिर कुरान मजीद में सूरा नाम की आयत नंबर 130 से लेकर क़द खसिरल्लज़ीना क़तलू औलादहुम सफ़हम बिग़ैरि इल्मिन, ये वाला इला क़ौलिही क़द ज़ल्लू व मा कानू मुहतदीन, यहाँ तक पढ़ लो। यानी आय नंबर 130 से लेके आय नंबर 140 तक ये उन्होंने मेंशन कर दिया कि अगर आप अरबों की जहालत को स्टडी करना चाहते हो तो फिर इसको पढ़ लो। तो इंशाल्लाह हम ये आयत ज़ाहिर है चल रही है, हमारी पढ़नी है, तो आज ये शुरू से हम पढ़ेंगे कि वो क्या कह रहे हैं या किस तरह की बात है उनके अंदर। तो ये हमारे जहन में होना चाहिए कि आज के लेसन में और आगे कुछ दिनों में, जो एक आध दिन में ख़त्म हो जाएगी ये बात, तो ये अरबों की जहालत का तज़किरा है। और अरब कितने जाहिल थे कि वो बेटियों को ज़िंदा दफन करते, और बहुत ज़्यादा कत्लो गारत गरी उनके यहाँ थी, अपनी औलाद को कत्ल करना, बेटियों को ज़िंदा दफन करना, और फिर इसी तरह बहुत ज़्यादा बुरे अकायद का हामिल होना। यानी बुरे बुरे अकायद, जैसा कि आज की आयत में आ रहा है। तो ये आप यहाँ से देखें, आया नंबर 130 जो है, ये पीछे से हम पढ़ चुके हैं कुछ कुछ आयत। यानी आप यूँ समझें यहाँ से ये तो आगे चल के फिर अ, ये आगे चल रही हैं और आयत। तो हमारा यहाँ पे टॉपिक आ गया है वजअलू लिल्लाहि मिम्मा ज़रअ मिनल हर्स, यहाँ पे। तो बर अब इसको ट्रांसलेट करता हूँ मैं इंशाल्लाह, फिर देखते हैं इसमें कौन सी जहालत मुराद बयान हुई है उनकी। वजअलू लिल्लाहि मिम्मा ज़रअ मिनल हर्सी वल अनआमि नसीबन, और उन्होंने अल्लाह के लिए उन चीज़ों में से जो उसने खेती और चुपायों में से पैदा की हैं एक हिस्सा मुकर्रर किया। नसीबन एक हिस्सा, जालू उन्होंने मुकर्रर कर दिया, लिल्लाहि अल्लाह के लिए, मिम्मा ज़रा जो उसने पैदा की, यानी जो अल्लाह ने पैदा की, अलहरस खेती, वल अनाम और चौपाए। तो चौपायों में से और खेती में से जो अल्लाह ने चीज़ें पैदा की, उनमें से इन्होंने एक हिस्सा अल्लाह के लिए फिक्स कर दिया, यूँ समझ लें। क्योंकि ज़ारा जो है ना, इसका माना होता है खालका, जो अल्लाह ने पैदा की हैं चीज़ें। और अलहर्स कहते हैं
باغ وغیرہ یا پھر کاشتکاری، ٹھیک ہے، اور یا پھر ارننگز، جو بھی کمائی ہے، الکسب والجمع، یہ بھی ہو سکتا ہے، جو بھی ان کے ارننگز ہیں، جو بھی ان کی کمائی ہے، جو بھی انہوں نے کمایا اپنے باغات میں سے، اپنے مویشیوں میں سے، یا جو بھی، وہ اس میں سے ایک حصہ انہوں نے اللہ کے لیے مقرر کر دیا، ٹھیک ہے۔ فقالوا حاذا للہ بزعمہم، تو انہوں نے کہا کہ یہ اللہ کے لیے ہے ان کے خیال کے مطابق، یعنی ان کے خیال کے مطابق یہ ایک حصہ انہوں نے کس کے لیے فکس کر دیا ہے؟ اللہ کے لیے۔ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا، اور یہ ہمارے شریکوں کے لیے ہے، یعنی یہ اللہ کے لیے ہے، اور یہ اللہ کے ساتھ جو انہوں نے پارٹنرز بنائے ہوئے ہیں ان کے لیے دو حصے بنا دیے۔ فما کان لشرکائہم فلا یصل الی اللہ، پھر جو ان کے شرکاء کے لیے ہے بس وہ اللہ کی طرف نہیں پہنچتا۔ اس کا کیا معنی ہے ابھی بات کرتے ہیں۔ وما کان للہ فہو یصل الی شرکائہم، اور جو ان کے شریکوں کے لیے ہے، سوری پہلا ہو گیا نا، جو ان کے شریکوں کے لیے وہ اللہ کی طرف نہیں پہنچتا، وما کان للہ، اور جو اللہ کے لیے ہے، فہو یصل الی شرکائہم، تو وہ ان کے شریکوں کی طرف پہنچ جاتا ہے۔ ساء ما یحکمون، برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ بامحاورہ ترجمہ یوں ہوگا، اور انہوں نے اللہ کے لیے ان چیزوں میں سے جو اس نے کھیتی اور چپایوں میں سے پیدا کی ہیں ایک حصہ مقرر کیا، بس انہوں نے کہا کہ یہ اللہ کے لیے ہے ان کے خیال کے مطابق، اور یہ ہمارے شریکوں کے لیے ہے۔ پھر جو ان کے شرکاء کے لیے ہے بس وہ اللہ کی طرف نہیں پہنچتا، اور جو اللہ کے لیے ہے سو وہ ان کے شریکوں کی طرف پہنچ جاتا ہے، برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ اب یہ آیا مبارکہ ہے ہمارے پاس، اس کا ہم نے ترجمہ سمجھ لیا، اب آتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ اب دیکھیں کہ یہ بات ہو رہی ہے مشرکین مکہ کی، مشرکین عرب کی، اور ابھی ہم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سٹیٹمنٹ پڑھ لی کہ اگر تم چاہتے ہو کہ عربوں کی جہالت کو اسٹڈی کرو تو سلالہ نام کی یہ آیت پڑھ لو، انہوں نے ڈیفائن کر دی۔ تو پیچھے بھی پچھلی آیات بھی اس میں شامل ہیں، تو اس میں بھی ان کی جہالت تھی کہ قیامت کو نہیں مانتے تھے، جزا و سزا کے متعلق عجیب باتیں انہوں نے کی ہوئی تھی، سمجھی ہوئی تھیں، تو اس کا رد کیا اللہ تعالیٰ نے۔ اب جو انہوں نے برے اعتقادات اور عقیدے یہ گھڑے ہوئے تھے، یہ عملی حماقتیں تھیں ان کی، ان کو اللہ نے یہاں پہ بیان کیا۔ تو پہلی بات کیا بیان کی اللہ تعالیٰ نے کہ ان کی کھیتی اور جانوروں میں سے اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے نا، سبحان اللہ، ہر چیز کا خالق اللہ ہے۔ آ، اس کی تفصیلات قرآن مجید میں دوسرے مقامات پہ موجود ہیں کہ جو کھیتی ہے وہ انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، بیج ڈال دیتے ہو تم زمین میں، اور اس کے بعد پھر اس کو ہم باہر نکالتے ہیں کمپل کی صورت میں، پھر شاخ کی صورت میں، اور پھر اناج اور درخت کی صورت میں، یہ تم نکالتے ہو۔ تو کھیتی کا خالق بھی اللہ ہے، اور اسی طرح چوپائے کو بھی اللہ نے پیدا کیا ہے، مویشیوں کو۔ تو اوورال اگر بات کریں تو ہارس اور انعام ان کے بزنسز تھے یہ، یعنی اس کائنڈ کی، اس قسم کے بزنس وہ کرتے تھے۔ آج کل بزنس کی جو ہے سینس چینج ہو گئی ہے، یا اس کا آپ کہہ لیں کہ انداز بدل گیا ہے، نوعیت بدل گئی ہے، کہ آج کل کوئی اور جگہ لے لی ہے، آن لائن ارننگ آ گئی، پھر اسی طرح سے کوئی پلازے بنا کے ان کو رینٹ پہ دے دینا، اور اس طرح کی چیزیں ہو گئی۔ تو ان کے جو ارننگز تھیں وہ انہی میں سے تھیں، مطلب کاشتکاری کرتے اور وہاں سے اناج آتا، مویشی وہ پالتے اور ان کو چارہ کھلاتے، اور پھر چرواہے رکھے ہوتے تو وہاں سے پھر وہ بیچتے، اور اس طرح سے ارننگز ہوتی ہیں۔ تو اوورال بات یہاں پہ یہ ہے کہ ان کی جو بھی ارننگز ہے، ان کی جو بھی کمائی ہے، تو اس کمائی کے اندر وہ دو حصے رکھ لیتے۔ ایک حصہ ہے، یعنی اپنے خرچے وغیرہ نکالنے کے بعد یہ دو حصے رکھ لیتے، ایک حصہ اللہ کے لیے ہے اور ایک حصہ شرکاء کے لیے۔ یعنی اللہ کے لیے کا معنی کیا ہے کہ مہمان نوازی میں ہم اس کو خرچ کریں گے، صلہ رحمی پہ خرچ کریں گے، اور اللہ کو خوش کرنے والے جو بھی کام ہیں ان میں خرچ کریں گے، تو اس کا معنی ہے کہ یہ اللہ کے لیے۔ اور دوسرا جو ان کے شریکوں کے لیے ہے، انہوں نے جو اپنے بتوں کو پوجتے تھے، ان کو وہ مشکل کشا سمجھتے تھے، یا اللہ کی صفات کسی اور ہستی میں وہ تلاش کرتے تھے، تو جو بھی اللہ کے ساتھ انہوں نے پارٹنرز بنائے ہوئے تھے تو ان کے کاموں میں خرچ کریں گے۔
यानी अपनी बुतों की जो कम्युनिटी है या बुतों के साथ जो लोग मुंसलिक हैं, गैर अल्लाह की जो इबादत में पेश पेश हैं, आस्ताने और इस तरह की नजराने और अल्लाह के अलावा और जगहों पर, इसमें खर्च करेंगे। अब ये दो चीज़ें उन्होंने अपने तौर पर, अपने बिज़ामिहिम, अपने गुमान में, अपने तई अपने आप में ये सेट कर लिया उन्होंने एक पैरामीटर कि हम यूं करेंगे। अल्लाह ताला कहते हैं कि फिर जब उनके शुराका का, सॉरी, पहले पहले यहाँ पे फला यसी अल्लाह, अल्लाह ताला का जो हिस्सा उन्होंने रखा होता था मेहमान नवाजी के लिए और बाकी कामों के लिए, अगर वो कम पड़ जाता तो फिर शरीकों का हिस्सा इसमें नहीं डालते थे। और जब शरीकों वाला हिस्सा कम हो जाता, शुरका वाला हिस्सा कम हो जाता, तो अल्लाह अल्लाह ताला का जो हिस्सा इन्होंने रखा होता था वहां से निकाल के इधर डाल लेते। यानी आप ये देखें कि उनका उनकी अल्लाह के साथ किस कदर, हालांकि वो हिस्सा अलग करना ही बेवफाई है और यही शिरक है और यही अल्लाह की बगावत, नाफरमानी और जुल्म है, लेकिन उस जुल्म के अंदर मजीद जुल्म क्या है कि अल्लाह ताला की कदर नहीं करते जिस तरह करने का हक है। तो क्या करते थे कि किसी वजह से बुतों और काहिनों वगैरह का जो हिस्सा कम पड़ जाता तो अल्लाह ताला का जो हिस्सा उन्होंने रखा होता था वहां से निकाल के उधर डाल देते और कहते अल्लाह तो गनी है, उसको माल की क्या ज़रूरत है। और अगर अल्लाह ताला का हिस्सा कम पड़ जाता तो बुतों के हिस्से में से वहां से ना निकालते, वहां से ना निकालते। तो अल्लाह ताला के मुकाबले में शरीक बनाना ये भी बहुत बड़ी जहालत थी। लेकिन इससे बढ़कर शुराका को खुश करने के लिए उनके हिस्से को अल्लाह के हिस्से पर तरजीह देना, ये जुल्म दर जुल्म है। और उनकी नफ्सियात की समझ आ रही है कि ये इनका माइंड सेट कितना गलीज हो गया, यानी इनका इनका जहन कितना गलीज हो गया है कि अल्लाह ताला को इतना इग्नोर करते हैं ये, और अल्लाह के अलावा और चीज़ों के साथ बहुत ज़्यादा मुंसलिक होते हैं और उनके साथ बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है इनका। और कुरान मजीद में एक और जगह पे अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि जब अल्लाह के अलावा किसी और का तज़किरा होता है फिर बड़े खुश होते हैं, लेकिन जब अल्लाह का तज़किरा हो फिर नाराज़ हो जाते हैं। यूँ समझ लें कि अगर कुरान मजीद की बात हो और अल्लाह की शरीयत की बात हो तो फिर परेशान हो जाते हैं, लेकिन उसके अलावा कोई और चीज़ें चल रही हों, इनके बड़े जो मजहबी पेशवा हैं उनकी स्टेटमेंट हो या अक़वाल ज़र्री के नाम पर और चीज़ें हों तो वहाँ बड़ा खुश हो जाते हैं। तो इसको हर जगह पे हम चीज़ों को फिट करके देख सकते हैं। तो बहरहाल ये उनका बहुत बुरा एक रवैया है जो अल्लाह ताला ने बयान किया, सा अमा यहकुमून, बुरा है जो वो फैसला करते हैं, यानी जो उन्होंने फैसला किया है वो बहुत बुरा है। अल्लाह ताला को अहमियत देनी चाहिए। यहाँ से एक बात समझें कि हमारे यहाँ ये मारूफ है जी, हुकूकुल इबाद ज़्यादा अहम है हुकूकुल्लाह से। ये बात ठीक नहीं है। हुकूकुल्लाह ज़्यादा अहम है और हुकूकुल इबाद भी अहम है। यानी ऐसा नहीं है कि कोई एक चीज़ भी इसमें अहम नहीं है, दोनों ही अहम है, लेकिन हुकूकुल्लाह ज़्यादा अहम है। इसकी मिसाल यूँ ले लें कि अल्लाह का हक है कि उसके साथ किसी को शरीक न बनाया जाए। जैसे मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल ने पूछा था, जानते हो अल्लाह का बंदों पर क्या हक है और बंदों का अल्लाह पे क्या हक है? तो उन्होंने कहा अल्लाह और उसका रसूल जानते हैं। तो आपने फरमाया कि अल्लाह का बंदों पर यह हक है कि उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराए। और फिर जब बंदे ये काम करें कि उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराएं तो सुबहान अल्लाह, फिर बंदों का अल्लाह पे ये हक है कि अल्लाह उनको अजाब ना दे। ठीक है, तो इसका मतलब है कि अल्लाह का हक ज़्यादा अहम है, तौहीद अल्लाह का हक है। ठीक है, तो अगर कोई बंदा शिरक करता है और तौहीद का इकरार नहीं करता, इस दुनिया से चला जाता है, भले वो दुनिया में जितने मर्जी अच्छे काम करके गया हो, तो उन कामों का दुनिया में ही बदला मिल गया, आखिरा में कुछ नहीं। तो इसलिए हुकूकुल्लाह ज़्यादा अहम है, ये एक तो हमें पता पता होना चाहिए। हम समझते हैं जी छोड़ दें, नमाज छोड़ दें या फिर इसी तरह अल्लाह ताला की चीज़ों को छोड़ दें और बंदों को बस राज़ी रखें, ऐसा नहीं है। पहली बात तो ये है कि ये समझना ही गलत है कि हम बंदों को राज़ी करें तो अल्लाह ताला की परवाह ना करें। अल्लाह को राज़ी करेंगे तो अल्लाह ताला के कब्ज़े में है दिल, वो बंदों को भी राज़ी कर देगा। लेकिन बहरहाल हुकूकुल इबाद अपनी जगह पे अहम है, लेकिन हुकूकुल्लाह ज़्यादा अहम है। आप एक और सेंस में इसको देख लें कि हुकूकुल इबाद भी असल में हुकूकुल्लाह की अदायगी है। बंदों के हक किसने बताया हमें? अल्लाह ने बताया ना। बंदों के हुकूक पूरा करने का किसने कहा? अल्लाह ने कहा ना। तो जब हम हुकूकुल इबाद बंदों के हक पूरे कर रहे होते हैं तो गोया कि हम अल्लाह का ही एक हक उसको पूरा कर रहे हैं, उसको अदा कर रहे हैं कि अल्लाह ने हमें कहा है सिला रहमी करो और बंदों के हुकूक अदा करो।
تو بہرحال یہ بات بھی ضمن یہاں پہ میں سمجھ آتی ہے. تو خیر، اس آیت میں اللہ رب العزت نے مشرکین کا طرز عمل بیان کیا کہ وہ اللہ کی بالکل بھی قدر نہیں کرتے اور اللہ کے مقابلے میں اپنے شریکوں کو ترجیح دیتے ہیں. اور سبحان اللہ، آ، خود سے ہی اسے ڈیفائن کرتے ہیں اور پھر خود سے ہی اس طرح کا رویہ اپناتے ہیں کہ اگر شریکوں کا حصہ کام ہو جائے تو یہاں کے حصے سے وہاں ڈال لیتے ہیں، اور اگر یہ کام ہو جائے تو وہاں سے نہیں نکالتے. اور آج کے معاشرے میں اگر ہم بس یہ آخری بات کرتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم دعا پڑھیں گے. آج کے معاشرے میں بھی، ہمارے اس معاشرے میں بھی اس کی مثالیں موجود ہیں، اس کی بہت سی مثالیں موجود ہیں. اور عقیدہ یہ ہے لوگوں کا، دیکھیں، فرضی زکوٰۃ نہیں نکالیں گے. زکوٰۃ فرض ہے نا، 2.5%، 40واں حصہ، اور پھر اس کا پورا ایک نصاب ڈیفائن کیا ہوا ہے اللہ نے، اور یہ رکن اسلام ہے، اسلام کا ایک بہت بڑا رکن ہے. تو زکوٰۃ نہیں نکالیں گے. اسی طرح عشر ہے. اگر ہم حرث اور انعام کی بات کریں الگ الگ، تو حرث میں عشر ہوتا ہے، کھیتی میں، اناج میں. تو وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، جب فصل کاٹتے ہیں نا تو پھر اس کا حق دینا ہوتا ہے. اللہ کے لیے دینا ہوتا ہے، مطلب فقراء میں، مساکین میں، اور اس طرح کے لوگوں میں تقسیم کرنا ہوتا ہے. تو یہ عشر ہوتا ہے، 10واں حصہ نکالتے ہیں. اگر اس میں پانی آ، خرید کے نہیں ڈالا گیا، اور اگر پانی خرید کے اس کو لگایا گیا ہے، جیسے ٹیوب ویل وغیرہ ہوتے ہیں، تو پھر 20واں حصہ نکالنا ہوتا ہے، نصف العشر. ٹھیک ہے، 20واں حصہ پھر کم ہو جاتا ہے نا، آدھا حصہ نکالنا. خیر، یہ تفصیلات ہیں. اور انعام میں 40 بکریوں میں سے ایک بکری دینا ہوتی ہے، یا پھر اس کے علاوہ مختلف ضابطے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہوئے ہیں. تو اب چاہیے تو یہ نہ کہ زکوٰۃ دیں، اس کو زکوٰۃ کہتے ہیں. عشر، زکوٰۃ، یہ سب ایک ہی چیز ہے. تو لیکن عشر جو ہے یہ کھیتی میں سے ہوتا ہے، اور زکوٰۃ وغیرہ جو ہوتی ہے وہ پیسوں کی زکوٰۃ، سونے کی زکوٰۃ، مال تجارت کی زکوٰۃ ہوتی ہے. اور پھر اسی طرح مویشیوں میں سے بھی زکوٰۃ نکالنا ہوتی ہے. تو نہ یہ فرضی زکوٰۃ دیں گے، نہ عشر دیں گے. کریں گے کیا کہ جو فوت شدہ لوگ ہیں، جن جن کو انہوں نے اپنے داتا بنایا ہوا ہے، یا پھر ان کو مشکل کشا سمجھتے ہیں، یا پھر ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ جب یہ زندہ تھے تو تب ان کے پاس قوتیں تھوڑی تھیں، اور جب یہ اس دنیا سے چلے گئے تو پھر یہ مافوق الاسباب ہماری مدد بھی کرتے ہیں، ہماری حاجتیں بھی پوری کرتے ہیں، ہماری دعائیں بھی سنتے ہیں. جس طرح کا حق اللہ کا تھا، سبحان اللہ، اللہ کا حق تھا نا کہ وہ دعائیں بھی سنتا ہے، اور وہ کسی سبب کا محتاج بھی نہیں ہے. سبحان اللہ، اس کو نہ نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، اور وہ الحی ہے، القیوم ہے، کبھی اس کو موت نہیں آئے گی. انت الاول فلیس قبل کا شیء، اللہ کے رسول کیا کہا کرتے تھے، اللہ تو سب سے پہلے ہے، تجھ سے پہلے کوئی نہیں. وانت الآخر فلیس بعد کا شیء، تو سب سے آخر میں ہے، تیرے بعد کوئی نہیں. تو الحی القیوم. اور پھر کائنات میں تصرف کا اختیار اللہ کا تھا، انہوں نے لوگوں کو دے دیا، اور پھر ان کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں. ان کے نام پر نظریں دیں گے، نذرانے دیں گے، اور برے عقائد کو پروموٹ کرنے کے لیے محفلیں سجائیں گے، اور پتہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہوں گے. تو یہ ہے معنی کہ ان کی ترجیحات بہت ہی خراب ہیں. یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ سلوک یہ ہے کہ قرآن نہ پڑھو، قرآن کو نہ سمجھو، اللہ کی بات نہ سمجھو، نہ پڑھو، بھئی یہ کام کسی اور کو دے دو. لیکن باقی چیزوں کو، بڑا منتروں کو اور اس طرح کی چیزوں کو پڑھ رہے ہوں گے، اور آ، جادوگروں کے پاس جائیں گے، کاہنوں کے پاس جائیں گے، نجومیوں کے پاس جائیں گے، اور ان کی باتوں کو سچا مانیں گے، اور توہم پرستی کا شکار ہو جائیں گے، اپنے ضعیف الاعتقادی کا شکار ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، اس طرح کی باتیں، خوف زدہ ہو جائیں گے، ڈریں گے. بھائی ایک اللہ کے ساتھ جب نہیں جڑو گے، اور اللہ کی تعلیمات سے روگردانی کرو گے، اور اللہ کی کتاب میں تدبر کر کے اس کو اپنی زندگی میں نافذ نہیں کرو گے، تو پھر لوگوں کے سامنے خوف زدہ ہی رہو گے. تو اللہ تعالیٰ تو اپنے ساتھ جوڑتا ہے نا. اللہ تعالیٰ نے تو یا اپنے ساتھ جوڑا ہے، یا پھر شرعی رہنمائی میں اپنے نبی کے ساتھ جوڑا ہے. تیسرا تو کوئی رستہ بتایا ہی نہیں اللہ نے. ٹھیک ہے، تو پھر جادوگروں کے پاس جانا، ٹونا کرنے والے، کاہن، نجومی، فلاں کے پاس، فلاں. زکریا علیہ السلام، سبحان اللہ، بوڑھے ہو گئے ہیں، اور کیا کہہ رہے ہیں، وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، اے میرے رب، میں تجھ سے بیٹا مانگ رہا ہوں، کتنی دیر ہو گئی ہے، اور آج میری یہ حالت ہے کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میری بیوی بانجھ ہے، اس کے باوجود بھی میں تجھی سے مانگ رہا ہوں، اور
तेरी तेरी दुआ से तुझे पुकारने से मैं मायूस नहीं हुआ। सुभान अल्लाह, ये है अकीदा। ये क्या हुआ कि थोड़ी सी आजमाइश आ गई तो अल्लाह का दर छोड़ के किसी और दर पे चले गए। तो बहरहाल ये लोगों ने बड़े अजीब से अकीदे बना रखे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ से उनको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। ये एक आयत है इंशाल्लाह। ये मौजू थोड़ा सा कुछ आयत तक और चलेगा, फिर आगे और मुशरिकीन की जहालतें भी यहाँ पे आएंगी, मुशरिकीन अरब की जहालतें भी आएंगी। और उसके बाद फिर आगे अल्लाह ताला अपनी कुदरत के दलाइल देंगे इंशाल्लाह। इसको हम नेक्स्ट वीक से कंटिन्यू करेंगे, रेज्यूम करेंगे इंशाल्लाह। अभी हम ये दुआ पढ़ेंगे जो आप याद करती हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको बरकत दे बहुत ज़्यादा। 200 के करीब करीब स्टूडेंट्स होती हैं जो दुआ याद करती हैं हर वीक। तो अभी तक तो आपको कुछ भी नहीं दिया। इंशाल्लाह इसका वायवा वगैरह लेंगे तो इनामात भी देंगे, लेकिन असल इनाम देना है आपको अल्लाह ने। और अल्लाह ताला राज़ी हो जाए। तो आज की दुआ क्या है? ये एक हदीस है, इसको पहले समझ लें, फिर हम दुआ दुआ की तरफ जाते हैं। वो दुआ इसी में से एक्सट्रैक्ट करनी है हमने इंशाल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उबादा बिन सामित रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, आपने फरमाया, मन इस्तगफर लिल मुमिनीन वल मुमिनात कतबल्लाहु लहू बिकुल्लि मुमिनिन व मुमिनतिन हसनतन। जिस बंदे ने मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों के लिए बख्शिश तलब की, तो अल्लाह ताला हर मोमिन और हर मोमिना के बदले उसके लिए एक नेकी लिख देगा। यानी आप ये देखें कि अगर आज हम कैलकुलेट करें तो दुनिया में इस वक्त दुनिया के ऊपर जो जिंदा हैं मुसलमानों की तादाद तकरीबन 2 बिलियन है। ठीक है। और यानी एक एवरेज, यानी 200 करोड़, 200 करोड़ मुसलमान हैं। 2 अरब, 2 अरब के करीब मुसलमान हैं इस वक्त। तो अगर एक बंदा उनके लिए बख्शिश की दुआ करता है तो 2 करोड़ नेकियां मिल गई। और इस हदीस के ऊपर मैंने रिसर्च की, बाज़ स्कॉलर्स ने इसके ऊपर कलाम किया है, लेकिन शेख अलबानी रहमहुल्लाह और इसी तरह जो इस वक्त मुहद्दिस मदीना के बेटे हैं शेख अब्दुल रज़ाक अल बदर, तो उनकी रिसर्च वगैरह जो मैंने देखी तो उसके मुताबिक इसको पढ़ा जा सकता है। तो बल्कि जो इस वक्त मदीना के अंदर मुहद्दिस हैं अब्दुल मोहसिन अल अब्बाद, उनके बेटे अब्दुल रज़ाक अल बदर, वो भी मुहद्दिस हैं, मुहद्दिस मदीना। मस्जिद नबवी में उनका हलका होता है हदीस का ना। तो वो तो यहाँ यहाँ तक कहते हैं सिर्फ जिंदा लोग शामिल नहीं है इसमें, जो लोग चले गए वो भी शामिल है। सुभान अल्लाह, इस तरह तो फिर क्या ही बात हो गई। यानी कितनी अमेजिंग दुआ होगी फिर ना ये, कि अगर हम मरने वाले लोगों को भी इसमें शामिल कर लें तो आदम अलैहिस्सलाम से लेके क़यामत तक जितने भी लोग हैं जो मोमिन होंगे, मुसलमान होंगे, तो जो वो तो कहते हैं जो ज़मीन के ऊपर हैं वो भी, जो ज़मीन के नीचे हैं वो भी, यानी जो फौत होने वाले हैं वो भी, तो इन सब के बराबर एक एक नेकी मिल जाती है। तो एक बहुत, देखें कितना को टाइम लगता है। कहना क्या है? अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। तो अगर आपके लिए ये मुश्किल लग रही है तो इतनी याद कर लें, अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल मुमिनीन वल मुमिनात, ए अल्लाह मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को मुआफ़ कर दो, उनको बख्श दो। और यहाँ से एक बहुत बड़ा लेसन भी हमें समझ आता है कि जो मोमिन होता है ना, बंदा है मोमिन मुसलमान, शरीयत उसकी तरबियत यूँ करती है कि वो अपने लिए भी दुआ करे और दूसरों के लिए भी दुआ करे। अब देखें, जब इंसान मैयत के ऊपर दुआ पढ़ता है ना तो क्या क्या कह रहा होता है? अल्लाहुम्मा अग़फिर ले हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना। कितनी खूबसूरत दुआ है। ए अल्लाह हमारे जिंदों को, हमारे फौत होने वालों को, ठीक है, हमारे मौजूद लोगों को, जो मौजूद नहीं है वो, इसी तरह जो हमारे बड़े हैं उनको, जो छोटे हैं उनको सबको मुआफ़ कर दे। तो शरीयत इस नाहज पे तरबियत करती है कि दूसरों के लिए जिया जाए, दूसरों के लिए दुआएं करें। अब देखिए ना, एक हदीस में क्या आता है कि कोई बंदा अपने मुसलमान भाई या बहन के लिए उसकी अदम मौजूदगी में दुआ करता है, तो फरिश्ता उसे कह रहा होता है वला का भी मिसल, तेरे लिए भी ऐसा ही है, यानी तो तेरी भी दुआ कबूल हो जाए, तुझे भी ये चीज़ मिल जाए। तो ये है शरीयत का मिजाज। तो इसके अलावा भी कुनूत नाजिला के अंदर ये जो अल्फाज है ना, ये साबित हैं। कुनूत नाजिला क्या होती है कि उसमें जब कोई मुसीबत या आफत आती है ना मुसलमानों के ऊपर, तो फिर
آخری رکعت میں رکوع کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا دعا پڑھتے ہیں، تو اس دعا کے الفاظ بھی ہیں، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اور آگے چل کے والف بین قلوبہم واصلح ذات بینہم، یہ سب چیزیں۔ تو برحال میں نے کہا کہ اس کی سند میں کلام ہے، جو شیخ صالح المنجد ہیں انہوں نے تو اس کے اوپر کافی بحث کی ہے، لیکن بہرحال میں نے محدث مدینہ کا ریفرنس دیا آپ کو، شیخ البانی رحمہ اللہ کا ریفرنس دیا، تو اس دعا کو پڑھا جا سکتا ہے، ہمیں پڑھ لینا چاہیے، انشاءاللہ اس میں گنجائش نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنی نیکیاں دے دیں۔ تو دعا آف دا ویک پھر یہ ہو گئی، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یہ انشاءاللہ آپ نے یاد کر لینی ہے۔ میری طرف سے اتنا ہی ہے، آج ایک آیت ہم پڑھ سکیں۔ آپ نے کوئی چیز پوچھنی ہے یا کوئی چیز آپ نے ایڈ کرنی ہے تو کر لیں۔ کچھ سسٹرز آج فرسٹ ڈے آئی ہیں، جیسے نشا ہیں، اور ان کی کلاس کی اور بھی اسٹوڈنٹس ہیں یہاں پہ ہمارے ساتھ سائیکالوجی سے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا آنا مبارک کرے، ہم اہلاً سہلاً مرحبا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ استقامت دے دے جی۔ کسی کی کوئی بات ہے، کوئی آپ ایڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ کوئی بات نہیں ہے، سب پوائنٹس کلیئر ہیں تو بھی بتائیں تاکہ میں ختم کروں۔ جی سر کلیئر ہے۔ الحمدللہ۔ سسٹر حفصہ اسلم کہتی ہیں جب میں میٹرک کر رہی تھی تو میری ایک ٹیچر نے کہا تھا اگر سورۃ الکہف مکمل نہیں پڑھی جاتی تو پہلا، ہاں یہ سوال مجھے بھیجا تھا سسٹر عثمان نے، تو رہ گیا، بلکہ سسٹر ام عرفہ کے بھی سوالات رہ گئے، مجھے یاد آ گئے۔ تو دیکھیں، بلکہ آج میں پھر بتا دیتا ہوں، میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا ہوا سورہ کہف کے حوالے سے۔ ہے- آج چونکہ جمعے کی رات ہے نا، تو ایک پرومس بھی چھوٹا سا آپ سے لے لوں گا انشاءاللہ میں آخر میں۔ پہلی بات یہ ہے کہ سورہ کہف کی فضیلت میں مختلف قسم کی روایات آتی ہیں۔ مثلا ایک روایت آتی ہے کہ جمعے کے دن جو اس کو پڑھ لیتا ہے تو اگلے جمعے تک اس کے لیے نور روشن ہو جاتا ہے۔ پھر ایک روایت آتی ہے کہ جو اس کی پہلی 10 آیات کو حفظ کر لیتا ہے تو وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہتا ہے، اور صحیح مسلم کے اندر آخری 10 آیات کا تذکرہ ہے، گویا کہ پہلی 10 آیات کی فضیلت آ گئی حفظ کرنے کی، آخری 10 آیات کی بھی فضیلت آ گئی حفظ کرنے کی، کہ جو حفظ کرتا ہے تو پھر فتنہ دجال سے اللہ تعالیٰ اس کو محفوظ رکھیں گے۔ یہ چھوٹی فضیلت نہیں ہے، یہ بہت بڑی فضیلت ہے اس کی۔ اچھا، پھر تیسری ایک حدیث ہے بڑی امیزنگ، کہ جو جمعے کی رات اس کو پڑھ لیتا ہے، مطلب جیسے ابھی کل جمعہ ہے تو اس سے پہلے رات ہے، یہ رات چل رہی ہے، جمعہ کی رات چل رہی ہے ہمارے یہاں پہ پاکستان میں، باقی ملکوں میں بھی، تو اب یہاں پہ اس رات میں پڑھ لینا، یعنی مغرب سے لے کے اذان فجر سے پہلے پہلے یہ رات ہے، رات کے کسی پہر پڑھ لینے کی فضیلت یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ بیت العتیق تک نور روشن کر دے گا، یعنی کعبۃ اللہ مکہ مکرمہ تک نور روشن کر دے گا۔ اور ابھی یہ ہماری فزیکل کلاس بھی ہوتی ہے یہاں پہ مسجد ریاض الجنہ، تو اس میں میں نے لاسٹ ٹائم اس کی فضیلت بیان کی تھی، اور پھر اس میں میں نے توجیحات بتائی تھی کہ بیت العتیق تک نور روشن ہونے کی کیا کیا مطلب ہے اس کا، یعنی اس کی بہت سی تشریحات ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ اس کی اپلیکیشنز کے مختلف انداز ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں جانے کے اسباب مہیا کر دے گا، سبحان اللہ، کیا ہی مزے ہیں وہاں پہ، کیا ہی خوبصورتی ہے وہاں پہ روحانیت کی، اور کعبہ کو دیکھنا اور وہاں بیٹھ کے دیکھتے ہی چلے جانا، پھر اسی طرح طواف کرنا، اور پھر وہاں پہ وہ پوری چیزیں یاد، انسان جو پڑھا لکھا ہو، جس کو کوئی پتہ ہو اسلامک سٹڈیز کا، تو وہ یاد کرتا ہے کہ یہاں پہ اللہ کے رسول کے ساتھ کیا بیتی، پھر آپ کیسے غار ہرا میں جاتے، آج ہماری یونیورسٹی میں ہم نے ماڈلز بنوائے ہوئے تھے قرآنک سائنسز کے اوپر، تو انہوں نے غار ہرا کا بنایا ہوا تھا، اور وہ بتا رہی تھیں کہ بچیاں ماشاءاللہ، کہ غار ہرا کو چوز اس لیے کیا کہ آج کل تو بلڈنگز بن رہی ہیں تو وہاں سے کعبہ نظر آتا تھا اس غار سے، اور واقعتاً وہاں سے ابھی مسجد الحرام نظر آتی ہیں، لیکن ظاہر ہے بلڈنگز بہت زیادہ ہو گئی ہیں، بن گئی ہیں، تو بہرحال یہ وہاں جانے کے جو اسباب اور ذرائع اللہ تعالیٰ آسان کر دیتا ہے۔ پھر اسی طرح اس کا معنی وہ چونکہ ایک علامت ہے اسلام کی، تو دین اور اسلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ انسان کو پختہ کر دیتا ہے، جوڑ دیتا ہے، محبت پیدا ہو جاتی ہے، اس کا تعلق ڈیولپ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ساری توضیحات ہیں اس کی۔ تو بہرحال یہ سسٹر نے یاد کروا دیا، تو پوری صورت پڑھیں گے
रात को तो बैतुल अतीक तक नूर रोशन, पूरी सूरत पढ़ेंगे दिन को तो अगले जुमे तक नूर रोशन, और अगर पहली 10 आयतों को हिफ्ज कर लेंगे या आखिरी 10 आयतों को हिफ्ज कर लेंगे तो फिर फितना दज्जाल से हिफाजत हो जाएगी। ठीक है, तो ये माना है इसका। कुनूत नाजिला अल्लाह के नबी डेली वितर में पढ़ते, ये वितर में नहीं होती। देखें कुनूत नाजिला जो है ना, कुनूत नाजिला और कुनूत वितर ये दो अलग अलग हैं। हाँ, इनको मिक्स किया जा सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन ये इन दोनों को समझ लेना चाहिए कि ये दो अलग अलग हैं। कुनूत वितर तो वो है जो वितर की दुआ है ना, अल्लाहुम्मा हदीनी फी मन हदैत। और कुनूत नाजिला वो है जब कोई आफत नाजिल हो जाती है मुसलमानों पर, जैसे मुख्तलिफ कबाइल की तरफ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान किया गया, या फिर आप के चरवाहे को उन्होंने मारा और बकरियों को हाँक के ले गए और बहुत ज़्यादा उसको तकलीफ़ दी। तो इस तरह के कबाइल वगैरह के जो मामलात थे, या फिर मुसलमानों के जो कुर्राए किराम की एक जमात को शहीद कर दिया गया, तो उस वक्त फिर नाजिल होने वाली आफत के मौका पर जो अल्लाह के रसूल पढ़ते थे उसको कुनूत नाजिला कहते हैं। ठीक है, वो है नाजिला, जिसके मैंने अल्फाज कुछ बता भी दिए। अल्लाहुम्मा मलअनिल कफरतल्लज़ीना यसुद्दून अन सबीलिक, उसके अल्फाज ये हैं, अल्लाह जो वो काफिर जो तेरे रास्ते से रोकते हैं उन पर लानत कर। ठीक है, तो ये इस तरह के अल्फाज। तो कुनूत नाजिला और है, कुनूत वितर और है, लेकिन जो स्कॉलर्स की रिसर्च है, मुफ्ती मुबशर अहमद रब्बानी राहिमहुल्लाह हमारे उस्ताद भी थे और बहुत बड़े आलिम दीन थे, मुफ्ती थे, तो मुहद्दिस थे यहाँ लाहौर में हमारे। तो उनसे हमने पूछा था तो वो कहते थे कि हमारी रिसर्च है कि अगर आप वितर के अंदर ही इस दुआ को ऐड कर लें तो भी जायज़ है। तो बहरहाल ये कुनूत नाज़िला और कुनूत वितर ये दो अलग अलग दुआएं। जी, चलें जी, मेरा ख्याल है ख़त्म हो गया। बारक अल्लाह फ़ीकुम, जज़ाकुमुल्लाह खैर। ऐसा कहाँ पढ़ने का जो अभी आपने समझाया वो लिख कर मैसेज कर दें। चले, मैं देखता हूँ इंशाल्लाह, मैं ये तीनों अहादीस आपके साथ शेयर कर देता हूँ ताकि रेफरेंसेस भी आपके पास आ जाए। चले, बारक अल्लाह फ़ीकुम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नाम नहीं ले सका, ये रीबा अमानत बाकी लोग भी आए हुए हैं, मैं देख रहा हूँ, अल्लाह ताला आपको बरकत दे। मैंने क्लास में जस्ट आपको तारुफ करवाया था तो आप लोग आ गए, तो ये अल्लाह ने आपको अजर देना और इस्तिकामत देनी है इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।